अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। सबसे पहले तो आप सब लोगों को रमज़ान की बहुत ज़्यादा मुबारकबाद, और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह पाक मुझे भी और आप सबको भी रमज़ान की सही तरह से रहमतें और बरकतें हासिल करने वाला बनाए, और रमज़ान के जितने फ़्यूज़ व बरक़ात हैं अल्लाह ताला वो सब हमें अता करें। आज से हमने ये सोचा कि हम इंशाअल्लाह ताला रमज़ान को अपने थोड़ा सा और अच्छा बनाते हैं। अल्लाह पाक कबूल करे हमारी इस कोशिश को। तो हम रमज़ान में कुरान पाक का जो हमारा 30वां पारा था वो तो तकरीबन ख़त्म हो गया था, हमने कर दिया। तो आज हम पहले पारे से स्टार्ट करते हैं। और देखें, मैं एक बहुत हक़ीर सी बंदी हूँ। जो मेरी छोटी हुई थोड़ी बहुत जो मैंने सीखा है वही मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगी, लेकिन गलतियाँ हो सकती हैं। कभी भी आपको ऐसा महसूस हो तो ज़रूर बताइएगा। और मेरी सिर्फ ये कोशिश है कि जो कुछ भी मैंने सीखा है, जो कुछ भी मैंने समझा है, उसमें से मैं जो कुछ भी आगे फॉरवर्ड कर सकूँ, पहुँचा सकूँ, जो कि बीइंग एज ए मुस्लिम मेरा फ़र्ज़ भी है। लेकिन एक्सपर्ट मैं नहीं हूँ, ये मैं बिल्कुल आपको बता दूँ। और कुरान पाक की तफसीर तो मतलब ये इतनी बड़ी एक चीज़ है, इतनी बड़ी एक नेमत है जो अल्लाह ने हमको अता की है कि हम में से कोई बशर इसका दावा ही नहीं कर सकता कि हम बिल्कुल इसको सही तरह से बयान करने के काबिल हो गए। जितना भी हम पढ़ते हैं, हर बार जब कभी भी आप कुरान पढ़ेंगे उठा के, और उसकी किसी भी सूरत की आप तफसीर आप एक बार आप पहले पढ़ चुके, दोबारा पढ़ें, तीसरी बार पढ़ें, हर बार आपको कोई एक नया नुक्ता उसमें नज़र आता है। और ये कुरान की हक़ानियत का सबूत है कि अल्लाह ताला ने इसको हमारी रहनुमाई के लिए बनाया। तो हम जब कभी भी जिस भी मौके पर कुरान को खोलते हैं मुकम्मल यकीन और ईमान के साथ, तो हमें उससे रहनुमाई भी मिलती है और हमें उससे हिदायत भी मिलती है, और अल्लाह ताला हमारी हेल्प भी करते हैं। देखें आप कुरान पाक में क्या चीज़ नहीं है। आजकल की जितनी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी जो हम आज देख रहे हैं वो सब कुरान पाक में मौजूद, ठीक है। किसी भी बीमारी का इलाज आपको दुआएं बताते हैं बुज़ुर्ग, कुरान पाक से दी जाती हैं, ठीक है। किसी भी जो हमारे माशरती जितने भी मसाइल हैं उन सब के बारे में जब कभी भी हम किसी से रब्ता करते हैं, किसी मुफ्ती से, किसी आलिम से, जो उल्मा हैं, वो कहाँ से बताते हैं हमें उसका हल? कुरान पाक से। तो हमारा रब हमसे ये चाहता है कि हम इस कुरान पाक को इस तरह से पढ़ें, इस तरह से समझें कि जैसे कि अल्लाह ताला ने हमें उससे मैसेज दिया है, हमें समझाने की कोशिश की है, हमें एक मुकम्मल ज़ाब्ता-ए हयात सिखाया है, हमें बताया है कि तुमने अपनी ज़िंदगी के किन रास्तों पर किस तरह से चलना है और कौन सी चीज़ें हैं जो तुम्हें आगे जाकर सीधा रास्ता सिराते मुस्तकीम पर लेकर जाएंगी। देखिए तफसीर का इल्म क्या है, मुकम्मल इसके ऊपर हम बात नहीं कर सकते। जितनी भी जो भी मेरा इल्म है वो ज़रूर मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगी। स्टार्ट में करूंगी पहले पारे से, ठीक है। और जितना भी हो सकेगा, हम उसकी कोई वो नहीं रख रहे कि हम इतना कर लेंगे, जितना भी अल्लाह ताला हमें तौफीक दे हम कर सकें उतना हम ज़रूर कंप्लीट करने की, उसे समझने की कोशिश करेंगे। ये एक एल्बम की तरह समझें आप कुरान पाक, हम इसके अंदर झांकने की कोशिश कर रहे हैं। और हमारी अल्लाह से दुआ है ये शुरू करने से पहले कि अल्लाह ताला हमें इसमें से वो तस्वीरें दिखा दें, उन्हें समझा दें। जैसे आप कोई मूवी देखते हैं ना कि उसमें से कोई सबक मिलता है, आपको कोई लाइफ लेसन्स मिलते हैं किसी ड्रामे से, इसी तरह कुरान पाक को हम दिलचस्पी के साथ जब पढ़ते हैं और हम समझने की कोशिश करते हैं, तो इस पर यकीन रखिए कि अल्लाह ताला भी हमें ज़रूर सिखाते हैं, उससे कुछ ना कुछ आपको हासिल ज़रूर होता है।
اور کچھ نہیں تو آپ کی نالج میں اضافہ تو ضرور ہو ہی جاتا ہے. اور پھر جب آپ دوبارہ کبھی ان چیزوں کو دہراتے ہیں تو آپ کے پاس ایک پہلے سے نالج موجود ہوتی ہے اور کچھ اور بڑھ جاتی ہے جب آپ نے دوبارہ پڑھا. تفسیر کیا ہے؟ اصل میں اس علم کو کہتے ہیں، عربی زبان میں تفسیر کے لفظی معنی ہے کھولنا، کہ یعنی کہ قرآن کریم کے معنی بیان کیے جائیں، اس علم کو ہم تفسیر کہتے ہیں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے احکام کے بارے میں ارشاد کیا، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، اور ہم نے قرآن آپ پر اتارا تاکہ آپ لوگوں کے سامنے وہ باتیں وضاحت سے بیان فرما دیں جو ان کی طرف اتاری گئی ہیں. قرآن کریم کا خود ارشاد ہے، لَقَدْ مَنَ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِکْمَةَ. بلا شبہ اللہ نے مسلمانوں پر بڑا احسان فرمایا جبکہ ان کے درمیان انہی میں سے ایک رسول بھیجا جو ان کے سامنے اللہ کی آیات کی تلاوت کرے، انہیں پاک صاف کرے اور انہیں اللہ کی کتاب اور دانائی کی باتوں کی تعلیم دے. تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کو صرف قرآن کریم کے الفاظ ہی نہیں سکھاتے تھے بلکہ اس کی پوری تفسیر بھی بیان کرتے تھے. اور یہی وجہ تھی کہ آپ دیکھیں کہ جو صحابہ جب رسول اللہ سے سیکھا کرتے تھے نا تو انہیں سالوں لگ جاتے تھے کسی چیز کو سیکھنے میں. جب تک رسول اللہ دنیا میں تشریف رہی آپ کی، تو جب کسی کو کوئی بات سمجھ نہیں آتی تھی وہ رسول کے پاس جاتے تھے اور آپ سے پوچھتے تھے، صحابہ اکرام جا کے کوئی دشواری آئی آپ نے ان کو سمجھا دیا. لیکن قرآن کریم کی تفسیر کی ضرورت کیوں پیش ہوئی کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا سے پردہ فرما لیا تو اس کے بعد بھی تو امت کو رہنا تھا نا، رہتی دنیا تک، قیامت آنے تک. تو ان کو جب کوئی مسئلے مسائل ہوں گی تو وہ کس سے رہنمائی حاصل کریں گے؟ تو اس لیے اس قرآن پاک کی تفسیر بیان کی گئی مختلف علماء نے مختلف وقتوں میں، کہ تاکہ آنے والی جو امتیں ہیں وہ ان سے رہنمائی حاصل کریں. اب آپ دیکھیں کہ جب قرآن پاک عربی میں نازل ہوا تو وہ لوگ تو عربی تھے نا، ان کی تو مدر ٹنگ تھی عربی، اس کے باوجود وہ جب کچھ سمجھنے کے لیے انہیں کوئی مشکل آتی تھی یا جانے گائیڈنس لینے کے لیے وہ رسول اللہ کے پاس جایا کرتے تھے، اور ان کی مدر ٹنگ ہونے کے باوجود بھی وہ اسے اچھی طرح سمجھتے تھے. تو ہم کیسے سمجھ سکتے ہیں آسانی سے؟ ہمیں بھی تو اس کو اچھی طرح سے پڑھنا پڑے گا جبکہ ہماری تو یہ مدر ٹنگ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس لیے قرآن پاک کو مختلف زبانوں میں اس کی تفسیر کی گئی، ٹرانسلیشن کی گئی. اب آپ دیکھیں دنیا کے مختلف حصوں میں لوگ رہتے ہیں اور ان سب کی الگ الگ زبانیں ہیں. تو عربی سے ٹرانسلیشن ہوئی، ہندی میں ہوئی، اردو میں ہوئی، انگلش میں ہوئی، فرینچ میں ہوئی، جرمن میں ہوئی. جہاں کہیں بھی پڑھا جاتا ہے قرآن پاک، مسلمان جہاں بھی رہتے ہیں انہوں نے اپنی آسانی کے لیے وہاں کے مفسرین نے، وہاں کے جو علماء تھے انہوں نے اس کی تفسیر اس میں بیان کی. اور اس کا مقصد آپ کو سمجھ آ گیا کہ کیا تھا، کہ تاکہ قرآن کا پیغام آپ تک پہنچ سکے. ٹھیک ہے، تو اب ہم اس قرآن پاک کی اس البم میں ان تصویروں کو دیکھنے کی کوشش کریں گے، سمجھنے کی کوشش کریں گے جو ہمارے رب نے ہمارے لیے اس قرآن پاک میں مختلف بیان کی ہیں چیزیں. اب اس میں کچھ تو دیکھیں ایسی چیزیں ہیں کہ جو ایز اٹ از آپ کو واقعات بتا دیے گئے. ٹھیک ہے، وہ تو آپ پڑھ رہے ہیں، وہ پچھلی قوموں کے واقعات ہیں، ان سے آپ کو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ آنے والی امتیں جو ہیں عبرت حاصل کریں کہ انہوں نے یہ کیا تھا، ان پر یہ عذاب آیا، ان کا یہ فعل تھا تو اس کی انہیں یہ سزا ملی. اور کچھ اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں. ٹھیک ہے، اب ان احکامات کے بارے میں تو جو شرعی حساب سے ہیں وہ سمجھائے جاتے ہیں، لیکن جو قصے بیان کیے گئے ہیں وہ آپ کو بتانے کے لیے، سمجھانے کے لیے کہ اے مسلمانوں، اے آنے والی امتوں، اے آنے والے لوگوں، مومنوں مومنات، تم ان چیزوں سے بچنا، یہ کام مت کرنا، کیونکہ پچھلی قوموں نے جب یہ اعمال کیے تھے تو انہیں اس کی سزا ملی. ہم نے بہت ساری قوموں کا پڑھا تھا نا، قوم عاد، قوم سمود، قوم لوط، قوم نوح، بنی اسرائیل کے بارے میں ہم نے بہت ساری پڑھی. تو اب سمجھیں کہ ہم اس قرآن پاک کو شروع کرنے کے لیے جا رہے ہیں. اب ہم جب کسی چیز کو شروع کرتے ہیں نا
तो उसका क्या होता है, इफ्तिताह करते हैं। देखें, कोई नई बिल्डिंग बनती है, कोई नई किताब होती है जी, उसका इफ्तिताह होता है। इफ्तिताह का मतलब कि उसको स्टार्ट करना, तो जी वो रिबन काटी जाती है, लोग जमा किए जाते हैं, ठीक है। कुरान पाक का समझे आप इफ्तिताह कर रहे हैं। सबसे पहली सूरत का नाम है सूरह फातिहा, और इसका मतलब है, फातिहा उस चीज़ को कहते हैं जहाँ पर किसी शय का इफ्तिताह हो, यानी कि हम कुरान पाक का इफ्तिताह कर रहे हैं, ठीक है। तो ये कुरान पाक का आप इफ्तिताह कर रहे हैं, और सबसे पहले जो अल्लाह ताला ने सूरत इसमें रखी है वो है सूरह फातिहा। तो समझ लें कि आप कुरान पाक का आगाज़ भी जो है वो इसी से ही हो रहा है, ठीक है। ये बिल्कुल इब्तदाई दौर की सूरत है, और ये बताया जाता है कि जो पहली सूरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई वो यही थी। उससे पहले जो सूरतें आई थी, सूरह फलक, सूरह अलग, सूरह मुज़म्मिल, सूरह मुदस्सिर, उनकी मुतफरिक आयात आई थी। कंप्लीट जो सूरत आई सबसे पहले वो सूरह फातिहा थी। अब आप सोचें, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में सबसे पहले इस सूरत को क्यों रखा। हमने आपको इससे पहले भी बताया था कि कुरान पाक के जो पारे हैं उनको आप सिपारा कहते हैं। सा का मतलब 3, 10, ठीक है। 3 हिस्सों में कुरान पाक को डिवाइड कर दिया गया, 10 + 10 + 10। कुरान पाक के कितने हैं सिपारे, 30 पारे आप पढ़ रहे हैं, और उन सबको की 7 मंजिलें हैं, ठीक है। 7 मंजिलों में हैं, जो जिनकी बहुत ज़्यादा स्पीड होती है वो लोग एक एक मंजिल पढ़ते हैं। मेरी अपनी दादी कहते हैं कि वो 1 मंजिल रोज़ाना सुबह में पढ़ा करती थी। तो इस तरह 7 दिन में कुरान पाक ख़त्म हो जाता है। बाकी कुरान पाक में उन्होंने रुबा रखा है, रुबा मीन्स उसका 1/4, फिर हाफ रखा है। आप एक पारे में को 4 हिस्सों में भी करके पढ़ सकते हैं, आप एक पारे को निस्फ भी कर सकते हैं। रुबा मीन्स आपने 1/4 पढ़ा, निस्फ मीन्स आपने आधा पढ़ा, सलासा मीन्स आपने उसका जो है तकरीबन 1/7 तक पढ़ लिया, और फिर पूरा पारा कंप्लीट हो गया। हर पारे के नाम रखे गए हैं। अब उन पारों के जो नाम हैं तो या तो वो उनके बिल्कुल शुरू में दिए हैं और वही उनका नाम रख दिया गया है, और उसके हिसाब से उनके अंदर फिर सूरतें हैं, उन सूरतों के नाम हैं, और वो जो पारा है उस पारे का जो नाम है उसमें भी कोई ना कोई मीनिंग छुपा हुआ है। जैसे जैसे हम पढ़ते चले जाएंगे ना, तो हमें वो चीज़ें पता चलती चली जाएंगी कि अल्लाह पाक यहाँ पर हमसे क्या फरमा रहे हैं, ठीक है। अब हमें पता चल गया कि हम इफ्तिताह करने के लिए जा रहे हैं। कुरान पाक हमारे सामने है, जो कि कोई मामूली किताब नहीं है। अल्लाह जुल जलाल ने अपने पैगंबर पर, अपने महबूब पर वही के ज़रिए इस कुरान पाक को नाजिल किया था, और एक साथ नहीं नाजिल किया था, मुख्तलिफ औक़ात में 23 साल के अरसे में। तो यानी कि अल्लाह ताला ने इसकी अहमियत बताई कि तुम इस कुरान को एकदम से नहीं समझ सकते। जब मेरे नबी पर ये कुरान मैंने उतारा और इतना अरसा लगा, तो तुम्हें भी इसको समझने में टाइम लगेगा, मगर समझने वाले बनो। इसमें हिकमत है, इसमें दानाई है, इसमें तुम्हारी रहनुमाई है, और इसमें अल्लाह से करीब होने का एक अंसर भी शामिल है। आप समझे, कहते हैं ना कि अल्लाह से अगर बंदा चाहता है वो बात करे तो कुरान पाक पढ़े, अल्लाह से अगर मुलाकात करना चाहता है तो नमाज में ज़्यादती करे। ये दोनों चीज़ें अल्लाह ने बता दी। आप चाहते हैं किसी से मुलाकात करना, उससे अपॉइंटमेंट लेते हैं, जाते हैं, ठीक है ना, किसी बड़ी हस्ती से मिलते हैं। अल्लाह के अपॉइंटमेंट क्या है, आप अजान हुई, आपने वुज़ू किया, पाक साफ हुए, आपने जा नमाज भी जाई नमाज पढ़ने के लिए। तो दरअसल नमाज क्या है, बंदे का और रब की मुलाकात का ज़रिया। और कुरान पाक क्या है, अल्लाह ताला का अपने बंदे से कलाम, बात करना। देखें, बातें ही तो है ना सारी पूरी जो अल्लाह ने हम तक पहुंचाई हैं कुरान पाक की शक्ल में, मुख्तलिफ औक़ात में, ठीक है। अब ये जो सूरत है ये एक दुआ है, और जो खुदा ने हर उस इंसान को सिखाई जो इस किताब का मुताला शुरू कर रहा हो, यानी कि पढ़ने का चाह रहे। हम किसी भी किताब से जब हम पढ़ने के लिए बैठते हैं तो उसके शुरू में आता है दिवाचा होता है, कहलाता है, वो एक्नॉलेजमेंट होती है। उसमें बताते हैं कि इस किताब में क्या है। तो ये जब हम कुरान पाक को शुरू करने के लिए जा रहे हैं तो ये समझ लें आप उसका दिवाचा है, आगाज़ कलाम है
کہ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں۔ اب انسان کی فطرت کیا ہے کہ اسی چیز کی دعا کرتا ہے کہ جس کی اس کو طلب ہو یا خواہش ہو، اس کے دل میں ہو تو دعا کرتا ہے نا۔ اب دعا بھی کس سے کی جاتی ہے، طلب بھی کس سے کی جاتی ہے؟ جس سے اس کے ملنے کا آپ کو پورا یقین ہو۔ جیسے ایک بچے کو یہ یقین ہوتا ہے کہ وہ اپنی ماں سے کچھ بھی مانگے گا تو اسے مل جائے گا، ہوتا ہے نا، تو وہ اسی سے وہ جا کے وہ چیز کی طلب کرے گا، ٹھیک ہے۔ اب بندے کو یہ پتا ہے کہ میں نے اپنی ہر خواہش اپنے رب کے سامنے پیش کرنی ہے، تو یہ اللہ نے اسے طریقہ سکھا دیا کہ تم مجھ سے دعا کرو، میں تمہیں سب کچھ دوں گا۔ اب اس سے کیا پتا چل گیا آپ کو کہ قرآن جو ہے میں جو سورہ فاتحہ اور قرآن کے درمیان ایک تعلق ہے جو اللہ نے بیان کر دیا۔ وہ تعلق کیا ہے؟ دعا اور جواب دعا۔ دعا کیا ہے؟ سورہ فاتحہ جس میں اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی گئی، ٹھیک ہے، اور جو بندے نے مانگی، اور قرآن جو ہے اس دعا کا جواب ہے، پورا قرآن اس دعا کا جواب ہے کہ اللہ سے دعا مانگتا ہے بندہ، اور اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی دعا کے جواب میں اس کے سامنے قرآن پاک پیش کر دیتے ہیں، پورا قرآن پیش کر دیتے ہیں کہ یہ ہے تمہاری دعا کا جواب۔ بندہ دعا کرتا ہے کہ اے پروردگار میری رہنمائی کر، یہی دعا کرتے ہیں نا ہم۔ جواب میں اللہ کہتا ہے یہ لو قرآن ہے تمہارے سامنے، یہی تمہاری رہنمائی ہے، یہی تمہاری ہدایت ہے، اور یہ میں نے تمہیں دے دیا، تم نے مجھ سے درخواست کی تھی نا۔ اب دیکھیں ہم کسی جگہ پر جب کوئی اپلیکیشن ڈالتے ہیں، اس کو اس طرح سے سمجھیں، تو ہم کیا کرتے ہیں، اس اپلیکیشن کو سٹارٹ کرنے سے پہلے اس بندے کا ہم ایڈریس ڈالتے ہیں، ٹھیک ہے، ریفرنس دیتے ہیں ہم کس کو لکھ رہے ہیں، پھر ہم سبجیکٹ ڈالتے ہیں کہ ہمیں یہ جو ہم اپلیکیشن لکھ رہے ہیں اس کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی، پھر ہم اس بندے کو مخاطب کرتے ہیں اور بڑے ریسپیکٹڈ انداز میں مخاطب کرتے ہیں، ٹھیک ہے، پھر ہم اپنی پرابلم لکھتے ہیں۔ آپ دیکھیں بالکل اسی طرح سے قرآن پاک میں اسٹارٹ کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ سورہ فاتحہ سکھا رہے ہیں بندے کو دعا، اور اس دعا میں کیا ہے، آپ اپنے رب کی تعریف کرتے ہیں، پھر آپ بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ سے یہ چاہیے، ٹھیک ہے، پھر آپ اپنی طلب کرتے ہیں، اور جب اپنی طلب کرنے کے بعد آپ آخر میں آمین بھی بول رہے ہوتے ہیں۔ آمین کا مطلب اللہ تعالیٰ اس کو مکمل فرما۔ ہم جب اپنی اپلیکیشن ختم کرتے ہیں تو نیچے ہم اپنا ریفرنس دیتے ہیں نا جی، یو آر سو اوبیڈینٹلی، اور یہ میرا سو نام ہے، اس کے بعد ہم ان کا شکریہ بھی ادا کر رہے ہوتے ہیں، تھینکس بھی لکھتے ہیں، ریگارڈس بھی لکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک ادب کا طریقہ سکھا دیا کہ جب بھی میرے بندے تم مجھ سے دعا کرو گے تو تم نے یہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ اب آپ سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے نماز میں کیوں رکھی؟ کیونکہ اللہ پاک یہ چاہتا تھا کہ جب میرا بندہ مجھ سے رابطہ کرے، مجھ سے ملاقات کے لیے آئے، تو وہ مجھ سے ان الفاظ کے ساتھ مخاطب ہو۔ کوئی نماز بھی پوری ہوتی ہے فاتحہ کے بغیر، سورہ فاتحہ کے بغیر؟ ہر رکعت میں نماز پڑھتے میں آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنی ہوتی ہے، لازمی پڑھنی ہوتی ہے، کیونکہ اللہ نے ایک بندے کا اور اپنا ایک تعلق اس کے ذریعے سے نا بنا دیا کہ اب تم جو ہے مجھ سے بات کر سکتے ہو، اب تم نے یہ سارے جو آداب ہیں نا وہ کمپلیٹ کر لیے نا، اب تم مجھ سے بات کرو۔ اسلام جو بھی تہذیب انسان کو سکھاتا ہے اس میں ایک قاعدہ یہ بھی ہے کہ وہ اپنے ہر کام کی ابتدا اللہ کے نام کے ساتھ کرے، ٹھیک ہے۔ اب اس سے کیا فائدہ ہے؟ 3 طرح کے فائدے ہیں۔ ہم نے یہاں پر قرآن پاک میں ہم سورہ فاتحہ پڑھائے، اور سورہ فاتحہ کیسے شروع ہو رہی ہے؟ بسم اللہ سے شروع ہو رہی ہے۔ تو کیوں اس قاعدے کی پابندی کیوں کی جا رہی ہے؟ سب سے پہلے کہ جب ہم اپنے کسی بھی کام کی ابتدا اللہ کے نام سے کریں گے تو وہ آدمی برے کام سے بچ جائے گا۔ ایک، کیونکہ خدا کا نام لینے کی عادت اسے ہر کام شروع کرنے سے پہلے ہوگی، تو یہ سوچنے پہ مجبور ہوگا کہ میں کوئی برا کام تو نہیں کر رہا۔ دوسرے، جائز اور صحیح نیک کاموں کی ابتدا کرتے ہوئے اللہ کا نام لینے سے انسان کی ذہنیت ٹھیک ہو جاتی ہے، صحیح ذہن کے ساتھ وہ اپنا کام شروع کرے گا۔ تیسرے، جب آپ اللہ کے نام کے ساتھ کام شروع کریں گے تو اس میں اللہ کی مدد بھی تو شامل ہوگی، اور اللہ کی توفیق بھی شامل ہوگی، اور اللہ اس میں برکت ڈال دیں گے انسان کے لیے، اور شیطان کی فساد سے اور اس کے شر سے اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھیں گے۔
इसलिए हम कुरान पाक शुरू करने से पहले, सूरह फातिहा शुरू करने से पहले हम बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं। तो यहाँ हमें क्या फ़ायदा सिखाया गया कि तुम ए बंदे, तुम अपना जब भी कोई काम करो तो तुम बिस्मिल्लाह पढ़ के शुरू करो, तो अल्लाह ताला तुम्हें ये 3 फ़ायदे देंगे। ठीक है, ये एक मुकम्मल दुआ है, हमें पता चल गया। ठीक है, ये एक कुरान पाक का इफ्तिताह है। 2, 3, इसकी जो आयतें हैं वो आयतें शिफा भी कहलाती हैं। 4, ये अल्लाह ताला से करीब होने का ज़रिया। 5, कुरान पाक इससे शुरू होता है, इसका मतलब कि अल्लाह ताला ने एक चीज़ आपको ये सिखा दी कि पूरे कुरान का निचोड़ ये दुआ है। तुम जब कभी भी कुरान पाक शुरू करो तो तुम सूरह फातिहा पढ़ के शुरू करो, तो तुम्हें कुरान से हिकमत मिलेगी, रहनुमाई मिलेगी। और सबसे लास्ट और सबसे अहम पहलू ये कि जब अपने रब से कुछ भी मांगो तो पहले उसकी बड़ाई करो, उसकी तारीफ करो, उसकी हम्द करो। हम किसी बड़े ऑफिसर, किसी बड़े बंदे से, किसी से मिलने के लिए किसी बुजुर्ग से जाते हैं, हाथ चूमते हैं, उनकी तारीफ करते हैं, कुछ बोलते हैं, कोई एप्लीकेशन, कोई लेटर इस तरह लिखते हैं, आप तो किसी पर्सनैलिटी के बारे में लिखते हैं ना, तो फिर वो पर्सनैलिटी, वो ज़ात जो आपको सब कुछ दे रही है, जिसका हर चीज़ पे इख्तियार है, जिसने तमाम मखलूक़ात को पैदा किया, जिसने इस दुनिया को बनाया, जिसने इंसानों को बनाया, नबातात को, हैवानात को, तमाम मखलूक़ात को, मलाइका को, जिन्नात को, सबको बनाने वाला है, जिसने इंसान के लिए इस दुनिया को सजाया, जिसने इंसान के लिए इस दुनिया में सारी नेमतें पैदा की। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, हम कौन सी अल्लाह की नेमत को झुटलाएंगे। अल्लाह ताला हम आपकी तमाम नेमतों का शुक्र अदा करते हैं। तो क्या हमारे ऊपर ये लाजिम नहीं कि जब हम अपने रब से बात करें या जब हम अपने रब से कोई चीज़, कोई अपना मसला अपने रब के सामने पेश करें तो हम पहले उसकी हम्द करें। तो याद रखिए कि जब कभी भी दुआ करें तो उसमें सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद सूरह फातिहा पढ़िए। सूरह फातिहा पढ़ने के बाद आप अपना जो भी मसला है वो अपने रब के सामने रखिए, और इस बात पर यकीन रखें कि आपने दुआ मांग ली, अपने रब को आपने अपना मसला पेश कर दिया। अब आपका रब जानता है कि आपने जो मांगा है वो आपके लिए सही है या नहीं है, वो आपको दे या ना दे, उसकी मर्जी। लेकिन दुआएं कभी भी इंसान की खाली नहीं जाती हैं। 3 तरह से आपकी दुआ अल्लाह ताला के पास जाती है। ठीक है, या तो आपने जो दुआ मांगी एज इट इज कबूल हो गई, एक, या आपकी दुआ जो आपने मांगी उसकी वजह से आप पर आने वाली कोई मुश्किल टाल दी गई, 3, या वो आपकी दुआ एज इट इज अल्लाह ताला ने अपने पास महफूज कर ली, और वो फिर क़यामत के दिन जब आपके अमाल कम होंगे तो अल्लाह ताला उस दुआ को, जो आपकी दुआएं दुनिया में कबूल नहीं हुई थी, अमालों के पलड़े में डाल देगा, और जिससे कहते हैं कि मोमिन का जो अमाल है नेक वो एकदम बढ़ जाएंगे। तो वो पूछेगा कि ये जो पुर्जा एक छोटा सा डाला गया, ये मेरे कौन सी नेकियां थी? तो फिर बताया जाएगा कि ये तुम्हारी वो दुआएं थी जो दुनिया में कबूल नहीं हुई। तो उस वक्त इंसान की ये ख्वाहिश होगी कि काश कि मेरी दुनिया में कोई दुआ कबूल ही ना हुई होती। तो ये वो दुआ है, आपको दुआ मांगने का अल्लाह ने आदाब सिखा दिए। बिस्मिल्लाह पढ़ के दुआ आपने शुरू की, और सबसे पहले जब आप दुआ पढ़ें तो आप अपने रब की हम्द करें, उसकी पाकी बयान करें, फिर अल्लाह ताला से हिदायत और रहनुमाई मांगे, और फिर देखें आपका रब आपको क्या जवाब देता है। ठीक है, यहाँ तक बात समझ आई? तो हम शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तारीफ अल्लाह ही के लिए है जो तमाम कायनात का रब है। अर्रहमानिर रहीम, रहमान और रहीम है।
मालिक यौमिद्दीन, रोज़े जज़ा का मालिक है। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हमें सीधा रास्ता दिखा। सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम फरमाया। गैरिल मग़ज़ूबे, जो मातूब नहीं हुए, अलैहिम वलज़्ज़ालीन, जो भटके हुए नहीं हैं। और आखिर में आमीन ज़रूर कहना चाहिए। जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया कि सूरे फातिहा दरअसल एक दुआ है, और दुआ की इब्तिदा उस हस्ती की तारीफ से की जा रही है जिससे हम दुआ मांग रहे हैं। हम दुआ किससे मांग रहे हैं? अल्लाह ताला से दुआ मांग रहे हैं। तो हमें दुआ का ये तरीका सिखाया गया कि मुहज़्ज़ब तरीके से दुआ मांगो। ये कोई तरीका नहीं कि बस मुंह खोला और तुमने फौरन कह दिया अल्लाह मुझे ये चाहिए, अल्लाह मुझे ये चाहिए, अल्लाह मुझे ये चाहिए। तुम किससे मुखातिब हो ये तो पहले देखो। उस रब्बे कायनात से जिसने तमाम जहानों का जो मालिक है, जो इस पूरी कायनात का मालिक है, उससे तुम मुखातिब हो। तो तुम अपना तरीका तो देखो, किस तरह बात करोगे तुम। हमारे सामने कोई बड़ा भी इस तरह से कोई बड़े ग्रेड का बंदा होता है तो हम कैसे तरीके से जाते हैं, अच्छे से कपड़े पहनते हैं, सही तरह से बैठते हैं, डिसिप्लिन होके बात करने से पहले 100 दफ़ा सोचते हैं कि हमारी कोई बात बुरी ना लग जाए, हम सामने वाले को बोल रहे होते। तो क्या अल्लाह से बात करने का कोई तरीका नहीं होना चाहिए? हमारा होना चाहिए ना। वही सिखाया गया आपको कि एक मुहज़्ज़ब तरीके से आप अल्लाह से बात करें। पहले उसकी खूबियाँ बताएं, उसके एहसानात का एतराफ़ करें। अल्लाह ने आप पर क्या क्या एहसान किए हैं उन सब का एतराफ़ करें। उसके मर्तबे को पहचानें कि वो कौन है, आपसे क्या चाहता है और आपको क्या करना चाहिए। फिर आप अपनी बात बयान करें। आप ये सोचें कि आप उस हस्ती से बात कर रहे हैं जो तमाम जहानों का मालिक है। जितने जहान आपको इस दुनिया में नजर आते हैं, कहते हैं ज़मीन के साथ अंतहे हैं, उसके अंदर पूरी एक अलग दुनिया है। इसी तरह आसमान के ऊपर कितनी कायनातें हैं वो एक अलग है। हमें जो ज़मीन का नज़र आता है हिस्सा वो सिर्फ एक लेयर है, इसी तरह जो आसमान का नज़र आता है वो सिर्फ एक। और वल्लाहु आलम कि इस ज़मीन के अंदर कितने ख़जाने छुपे हुए हैं या कितनी कायनात है, और आसमान के ऊपर भी वल्लाहु आलम अल्लाह ही जानता है कि कितनी कायनात है जो हमसे मख्फी हैं, छुपी हुई हैं, हमें नहीं पता। अब तारीफ भी हम उसी की करते हैं कि जिसका हमें पता हो कि वो तारीफ के काबिल है। ऐसा ही होता है ना। अब देखें किसी मुल्क का सदर होता है, किसी दूसरी जगह जाता है, उसका इंट्रोडक्शन कराया जाता है, जी फला है या उस मुल्क से आए हैं, ये करते हैं, इनकी ये एजुकेशन है, इन्होंने ये किया हुआ है, इनकी ये डिग्रियां हैं। होता है ना इसी तरह किसी बंदे का जब इंट्रोडक्शन कराया जाता है। तो बिल्कुल इसी तरह से यहाँ पर अल्लाह की खूबियाँ बयान की जा रही हैं। तारीफ सिर्फ उस अल्लाह के लिए जो तमाम कायनात का रब है। रब किसको कहते हैं? रब कहते हैं कि जिसकी इबादत की जाए। ठीक है, हमने तारीफ अल्लाह ही के लिए की, और ये कहकर हमने एक बहुत बड़ी हकीकत से पर्दा भी उठा दिया कि हकीकत ये एक ऐसी ज़ात है, हम ऐसी मखलूक, हम जो है हम उस अल्लाह की इबादत करते हैं जिसकी कोई बराबरी नहीं कर सकता। दुनिया में, जहान में जिस चीज़ और जिस शक्ल में भी कोई भी खूबी है, कोई भी कमाल है, कोई भी हुस्न है, कोई भी कुछ भी है, वो सब किस वजह से है? अल्लाह की वजह से। किसी इंसान, किसी फरिश्ते, किसी देवता, किसी सैयारे, किसी भी मखलूक का कमाल कोई ज़ाती नहीं है। आज देखें मेरे जिस्म के जितने भी हिस्से हैं क्या मैंने बनाए? सब अल्लाह ने बनाए। मैं जिस दुनिया में रहती हूँ, यहाँ पर जो सूरज चमकता है, सितारे निकलते हैं, दिन होती है, रात होती है, मैंने बनाए? अल्लाह ने बनाए। इस ज़मीन को क्या मैंने बनाया? अल्लाह ने बनाया। इस ज़मीन पर जो मखलूक़ात हैं, हैवानात हैं, वो क्या मैंने बनाए? किसी इंसान ने बनाए? नहीं, सब अल्लाह का अतिया है।
تو اگر کوئی بھی اس تعریف کا مستحق ہے یا ہم اگر کسی کے بھی احسان مند ہیں، شکر گزار ہیں، تو وہ صرف وہ خالق ہستی ہے جس نے اس تمام دنیا کو، کائنات کو اور اس کل کائنات کی ہر چیز کو بنایا، جو کہ رب کائنات ہے۔ رب کا لفظ جو ہے وہ عربی میں 3 معنوں میں بولا جاتا ہے: مالک اور آقا، مربی پرورش کرنے والا، خبرگیری اور نگہبانی کرنے والا، اور تیسرا فرما روا، حاکم، مدبر اور منتظم۔ اللہ تعالیٰ ان سب معنوں میں کائنات کا رب ہے۔ کیسے؟ مالک بھی ہے، ہر چیز کا مالک ہے، آقا ہے، ہم اسی کی طرف رجوع کرتے ہیں، پرورش کرنے والا ہے، وہی سب کو رزق دیتا ہے۔ وہ ہے نا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک بار اللہ تعالیٰ سے یہ خواہش کا اظہار کیا کہ میں چاہتا ہوں کہ میں ایک دن کا رزق جو ہے وہ بندوں کا میرے حوالے کیا جائے، میں کر کے دیکھنا چاہتا ہوں۔ اللہ نے کہا ٹھیک ہے۔ کہتے ہیں تمام دریاؤں کے پانی کو جمع کر کے انہوں نے بنایا، کھانا بنایا، اور جب وہ رزق بانٹنے کا وقت آیا اور دیا گیا تو وہ تو سارا جتنی مچھلیاں تھیں نا، اس مطلب کہ جو پانی میں آبی مخلوق تھی، وہی سارا کھانا ختم۔ اب باقی کائنات کیا میں جو لوگ ہیں ان کو رزق کیسے دیا جائے گا؟ اسی وقت موسیٰ نے کہا اے میرے رب، تو ہی ہر چیز کا مالک ہے، تو ہی ہر چیز کا رازق ہے۔ وہ تو ان کو بھی رزق دیتا ہے نا اللہ، تو جو چٹانوں کے نیچے ہیں، پہاڑوں کے نیچے ہیں، پتھروں کے نیچے ہیں، پانی کے اندر ہیں، ان کو بھی رزق دیتا ہے نا، جن کو تو آپ جانتے بھی نہیں ہیں، آپ نے دیکھا بھی نہیں ہے۔ اب آپ دیکھیں ایک چونٹی ہے، کتنی چھوٹی سی ہوتی ہے، کہاں سے نکل کر آتی ہے، کس طرح رزق ملتا ہے اس کو، ہم دیتے ہیں۔ پہاڑ میں کبھی آپ پہاڑی علاقوں میں جائیں، کوئی ایک پتھر ہٹا کے دیکھیں، اس پتھر کے نیچے پوری کالونیز ہوتی ہیں انسیکٹس کی، ان کو رزق کیسے ملتا ہے؟ اس پتھر کے نیچے جو پانی جا رہا ہوتا ہے نا، اس پانی کے ساتھ اللہ تعالیٰ ان کا رزق ان تک پہنچا دیتے ہیں۔ زمین کی ایسی تہیں ہوتی ہیں جن کے بالکل اندر گہرائی میں جانور رہتے ہیں، ان کو رزق ہم دیتے ہیں۔ کیسے پہنچتا ہے؟ اللہ پہنچاتے ہیں۔ سمندر کی گہرائی میں ایک ایسی لیئر ہوتی ہے کہ جہاں پر مکمل اندھیرا ہوتا ہے، وہاں پر بھی آبی مخلوق رہتی ہے، وہاں پر بھی حیوانات ہیں اور وہاں پر بھی نباتات ہیں، ان کو رزق کیسے ملتا ہے؟ آپ سوچ کے حیران رہ جائیں گے کہ جو اس لیئر میں پائے جانے والے حیوانات ہوتے ہیں، ان کے اپنے جسم کے اندر سے ایک کرنٹ نکلتا ہے، ایک بجلی نکلتی ہے، اور وہ کیسے نکلتی ہے؟ جب ایک چیز کسی دوسرے سے، کوئی جانور کسی سے ٹکرائے یا کسی پودے سے ٹکرائے، جب وہ ایک دوسرے سے ٹکراتے ہیں، دو چیزیں آپس میں ٹکراتی ہیں، اس گھپ اندھیرے میں، گھپ بھی مطلب اٹا ٹوپ اندھیرا، بالکل بلیک سب کچھ ہوتا ہے وہاں، تو اس سے روشنی ہوتی ہے، اس روشنی میں وہ اپنا رزق ملتا ہے ان کو۔ کس نے دی ان کو یہ صلاحیت؟ اللہ نے دی۔ ان کی باڈی کے اندر وہ جو کرنٹ کریٹ ہوتا ہے، وہ کس نے رکھا؟ برقی رو کس نے رکھی؟ اللہ نے رکھی، کیونکہ اللہ کو پتا تھا کہ وہاں پر ان کو وہ رزق کیسے ملے گا، تو اس لیے وہی ہے۔ اور تیسری خوبی کیا ہم نے بتائی تھی؟ حاکم، ہر چیز پہ حکومت اللہ ہی کی ہے۔ منتظم، آپ دیکھیں کبھی بھی ایسا ہوا کہ رات کے بعد دوبارہ رات آ جائے؟ رات کے بعد دن ہی آتا ہے، دن کے بعد رات ہی آتی ہے۔ کبھی چاند صبح میں نکل آئے اور سورج رات میں نکل آئے؟ نہیں، یہ سب چیزوں کو، ستاروں کو، سیاروں کو جو چلا رہا ہے، ہر چیز کو ایک نظام کے ساتھ، وہی تو خدا ہے۔ کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے، اور اس کے علاوہ کوئی نہیں۔ اس نے یہ ساری جو خوبیاں ہیں نا، یہ صرف اور صرف اللہ کی ہیں، اور یہ رب کے معنی میں آتی۔ پھر کیا ہے؟ انسان کا خاص یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی چیز اس کی نگاہ میں بہت زیادہ ہوتی ہے تو وہ اسی کی خوبیاں بیان کر رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کہ ایک معنی میں بیان کر دی، پھر دوسرے معنی میں جب ہم کسی سے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں نا، ہم اس کی تعریفیں ہی کرتے چلے جاتے ہیں، تمہاری آنکھیں ایسی ہیں،
تمہارے ہونٹ ایسے ہیں، تم بولتے بہت اچھے، تمہارے بال بہت اچھے ہیں۔ یہاں اللہ کی بات ہو رہی ہے، جس کے لیے کیا کہا گیا کہ جو کہ رحمان ہے اور رحیم ہے۔ پہلے ہم نے بتا دیا تمام کائنات کا رب ہے، رب کے معنی آپ کو بتا دیے، رحمان اور رحیم۔ دیکھیں رحیم کوئی انسان بھی ہو سکتا ہے لیکن رحمان کوئی نہیں ہو سکتا۔ رحمان کا مطلب ہے کہ رحم کی وہ کوالٹی جو کبھی ختم ہی نہیں ہوتی، ایک ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر ہے اللہ کی رحمت کا جو کبھی ختم نہیں ہوتا۔ آپ دیکھیں اس کی مثال اس طرح، ہم دن بھر میں کتنے گناہ کرتے ہیں، کتنی غلطیاں ہم سے ہو جاتی ہیں، کتنی لغزشیں ہو جاتی ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ کی اس طرح کی لاجک ہوتی کہ اللہ تعالیٰ ہر غلطی کا ہمیں فوراً سزا دے دیتے، سے ہوتا ہے نا، آپ نے کوئی غلطی کی، مما جی آپ کو سزا دیتی ہیں، آپ نے کوئی غلطی کی اسکول میں ٹیچر آپ کو پنش دیتی ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ بھی اسی طرح کرتے تو آپ سوچیں کہ صبح سے شام تک جو ہم غلطیاں کرتے ہیں تو ہمارا کیا حال ہوتا۔ لیکن یہ اس کی رحمت ہے کہ وہ ایک دن گزرنے کے بعد دوسرے دن وہ انتظار کرتا ہے اپنے بندے کے پلٹنے کا، اور جب تک اس کی زندگی ہے کسی بھی انسان کی، اللہ تعالیٰ اس کے پلٹنے کا انتظار کرتے ہیں کہ شاید کہ میرا بندہ اپنی غلطیوں پر توبہ کر لے، شاید کہ اس کو احساس ہو جائے کہ میں نے اپنے رب کو ناراض کیا تھا، شاید کہ اس کو توبہ کرنے کا خیال آ جائے، اور توبہ بھی وہ ایسی توبہ کہ جس کے بعد انسان اس غلطی کو کرنے کا تصور بھی نہ کرے۔ دیٹ از توبۃ النصوح۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی ایسی توبہ کرنے والا بنائے کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے اور ہماری ساری غلطیوں کو معاف کر دے۔ تو رحمان اس کو کہتے ہیں کہ جس کا رحم کبھی ختم ہی نہیں ہوتا۔ تو رحمان کا لفظ صرف اور صرف اللہ کی ذات کے لیے، رحیم کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ کہتے ہیں وہ بندہ بہت رحم کرتا ہے، اس کے دل میں بہت رحم ہے، اس کے پاس چلے جاؤ وہ تمہاری مدد کرے گا، لیکن رحمان صرف اللہ کی ذات ہے۔ ٹھیک، تو وہ رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے، بار بار رحم کرتا ہے، بار بار رحم کرتا ہے۔ چاہے کوئی انسان کتنی بھی بڑی غلطی کر دے لیکن اللہ تعالیٰ اس کا رزق نہیں چھینتے، اللہ تعالیٰ اس کی سانسیں نہیں چھینتے، اللہ تعالیٰ اس کی صحت، اس کی طاقت نہیں چھینتے، اسے موقع دیتے ہیں۔ کبھی کبھی انسان کے اوپر ایسی آزمائشیں، ایسی بیماریاں پڑتی ہیں کہ وہ اپنے رب سے شکوہ کرنے لگتا ہے، لیکن ہمیشہ یاد رکھیں کہ ہر آزمائش کی صورت میں آپ کا رب آپ کو آزما رہا ہوتا ہے۔ اگر کبھی اس نے آپ کو کوئی بہت بڑا غم دیا تو اس کے پیچھے یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ سمجھتے ہیں کہ میرے اس بندے کے اعمال کم ہیں، اس کی نیکیاں کم ہیں، اس کے درجات کم ہیں، تو اللہ یہ چاہتا ہے کہ میرا یہ بندہ جب میرے پاس آئے تو اس کے اعمال بڑھ چکے ہوں، اس کی نیکیاں بڑھ چکی ہوں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ اس کو آزمائش میں یا کسی مشکل میں یا کسی بیماری میں ڈال کے اسے آزماتے ہیں، اور اس آزمائش میں جب وہ صبر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے درجات بلند کر دیتے ہیں، اس کے اعمالوں میں اضافہ کر دیتے ہیں۔ تو کبھی بھی کسی بھی مشکل کے پڑھنے پر شکوہ نہ کریں، بلکہ اللہ سے یہ دعا مانگیں کہ اللہ تعالیٰ آپ نے دی ہے نا مجھے یہ مشکل، آپ ہی مجھے اس سے نکلنے کا حوصلہ بھی دیں۔ میری کوئی اوقات نہیں ہے، میری کوئی وقت نہیں ہے، میں نہیں نکل سکتی، میرے اندر کوئی ہمت نہیں ہے، آپ مجھے حوصلہ دیں اور ہمت دیں کہ میں اس آزمائش میں پورا اتروں اور میں آپ کی مقرب بندی بن جاؤں، آپ کے قریب ہو جاؤں، آپ مجھ سے راضی ہو جائیں۔ پھر کیا کہا کہ وہی رب ہے کہ جو روز جزا کا مالک ہے۔ روز جزا کب ہے؟ ہمیں پتہ ہے کہ ہم سب جو بھی کچھ کرتے ہیں اس سب کا، ہماری جتنی بھی اگلی پچھلی نسلیں ہیں ان سب کے کارنامہ زندگی کا حساب لیں گے اللہ تعالیٰ۔ ہم نے جو بھی کچھ کیا ہے ہر انسان کو اس کے عمل کا پورا صلہ یا بدلہ ملے گا۔ اللہ کی تعریف میں رحمان اور رحیم کہنے کے بعد مالک کے روز جزا کہنے سے یہ بات بھی نکلتی ہے کہ وہ صرف مہربان ہی نہیں بلکہ منصف بھی ہے۔ آپ جیسا کریں گے وہ آپ کو ویسا ہی اس کا بدلہ بھی دے گا۔ اگر ہم نے رائے برابر بھی نیکی کی ہے تو اللہ کو پتہ ہے، وہ ہم بھول سکتے ہیں لیکن رب نہیں بھولتا کہ نہیں اس وقت تم نے یہ کیا تھا۔ کہتے ہیں نا کہ وہ کوئی انسان جو ہے اس کو مرنے کے بعد اچانک اس کے درجات بلند ہوتے ہیں،
وہ پوچھتا ہے اللہ تعالیٰ میں تو مطلب دنیا سے آ گیا، اب میرے درجہ جو بلند ہوئے تو کیوں ہوئے؟ پتہ چلا کہ اس دن اس کی اولاد نے پہلی دفعہ قرآن پاک کی پہلی آیت پڑھی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کو اللہ نے اس کے درجات بلند کر دیے۔ اسی طرح اگر آپ نے کوئی بھی گناہ پوری دنیا سے چھپ کے کیا ہے اور آپ یہ سوچتے ہیں کسی کو پتہ ہی نہیں، لیکن آپ کا رب سب جانتا ہے، آپ کو اس کی بھی سزا ملے گی۔ یعنی آپ جو بھی نیک اعمال کرتے ہیں وہ بہترین منصف ہے۔ دنیا میں ہوتا ہے ہمارے ساتھ اس طرح کہ ہم کوئی برا کام کر کے ہم نے رشوت دے دی، پیسے کھلا دی، ہمیں سزا نہیں ملے، لیکن اللہ کے یہاں ایسا نہیں ہے۔ آپ نے اگر غلط کیا ہے تو آپ کو سزا ملے گی، اگر آپ نے صحیح کیا ہے، چھوٹا سا بھی کوئی نیکی اگر وہ اللہ کو پسند آ گئی تو اس کے لیے کیا مشکل ہے کہ وہ آپ کے سارے گناہ اس ایک چھوٹی سی نیکی سے دھو دے۔ اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کی کوئی غلطی ایسی ہو جو اللہ کو بہت زیادہ ناگوار گزرے اور آپ کی ساری نیکیاں برباد ہو جائیں۔ تو جب کبھی بھی کچھ بھی اعمال کرتے ہیں اللہ سے توفیق مانگا کریں، اور یہ بھی ضرور کہا کریں کہ اللہ تعالیٰ میں نے جو بھی کچھ کیا، میں جو کر سکتا تھا، بس مجھے آپ ہر وقت ہر جگہ شیطان کے شر سے محفوظ رکھیں، تاکہ میں جو اعمال کروں وہ آپ کو پسند آئے اور وہ آپ کو راضی کرنے کا ذریعہ بن سکے، کہ جب میں اللہ کے حضور پیش ہوں تو میرے نامہ اعمال ایسے ہوں کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو اور مجھے پتا ہو کہ میرے نامہ اعمال اچھے ہیں اور میں مطمئن جاؤں۔ پھر یہ کہا گیا کہ ہمیں پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے ہر عمل کی سزا اور جزا دیں گے، کیونکہ وہی مالک ہے اس دن کا۔ اور جب وہی مالک ہے تو پھر کیا ہے، ہمارا فرض کیا ہے، ہمارے لیے کیا ہے کہ ہم اسی کی عبادت کریں اور اسی سے مدد مانگیں۔ یہ نہیں ہو ہم مزاروں پہ جا کے مانگ رہے ہیں، مزاروں پہ اللہ تو نہیں ہوتا، وہ اللہ کے نیک بندے ضرور ہیں، لیکن انہوں نے بھی اللہ کی عبادت کی تھی، اللہ کے قریب ہوئے تھے اپنے نیک اعمالوں سے، تو اللہ نے ان کو وہ درجہ دیا کہ ان کی دعاؤں میں قبولیت رکھی۔ لیکن وہ اللہ نہیں ہے۔ آپ کو جو بھی مانگنا ہے، آپ جس کی عبادت کرتے ہیں، جس نے آپ کو بنایا، جو آپ کا رب ہے، آپ اسی سے مانگیں۔ اور ہم یہی اللہ سے سورہ فاتحہ میں کہتے ہیں کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اللہ، اور جب ہم آپ کی عبادت کرتے ہیں تو ہمارے اوپر جو بھی مشکل ہے ہم اس کے لیے بھی آپ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ ہماری مدد کریں۔ اور مدد کیا مانگی کہ اللہ تعالیٰ جب ہم آپ کی عبادت کرتے ہیں اور ہم آپ ہی سے مدد مانگتے ہیں تو مدد کیا مانگی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح راستے پہ چلائیں۔ عبادت کا کیا لفظ ہے؟ عبادت لفظ کا جو مطلب ہے عربی میں وہ 3 معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ پوجا، جو پرستش کرتے ہیں بتوں کی، عبادت وہ بھی عبادت ہے۔ اطاعت، کسی کی اطاعت کرنا اور فرمانبرداری کرنا وہ بھی عبادت ہے۔ اور بندگی اور غلامی یہ بھی عبادت ہے۔ اب اس مقام پر تینوں معنی بیک وقت مراد ہیں، کہ یعنی کہ اللہ تعالیٰ ہم آپ کے پرستار بھی ہیں، ہم آپ کے فرما بردار بھی ہیں، ہم آپ ہی کی اطاعت کرتے ہیں اور جو آپ نے ہم سے کہا ہم اس کی فرما برداری کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم آپ کے بندے بھی ہیں اور ہم آپ کے غلام بھی ہیں۔ دیکھیں غلام کیا ہوتا تھا پچھلے زمانے میں، جو غلام خریدے جاتے تھے وہ چوں بولنے کا بھی اسے اختیار نہیں ہوتا تھا اپنے مالک کے سامنے۔ جس نے خریدا ہے وہ اگر اپنے غلام سے یہ کہے کہ تم ساری رات کھڑے رہو تو اسے کھڑے رہنا ہے، کیونکہ وہ غلام ہے، وہ بول نہیں سکتا۔ ہم بھی اگر اپنے رب کی عبادت اسی طرح سے کریں کہ ہم اس کے غلام ہیں، وہ ہمارا آقا ہے، ہم اسی کی بندگی کرتے ہیں، ہم اسی کی عبادت کرتے ہیں، تو وہ ہمارا مالک ہے، اسے اختیار ہے ہماری زندگی پر، ہماری موت پر۔ اللہ کے سوا کوئی کسی چیز کو بنا نہیں سکتا اور اللہ کے سوا کوئی کسی کو موت نہیں دے سکتا۔ زندگی اور موت اللہ نے اپنے اختیار میں رکھی۔ پھر جب ہم نے اس بات کا اقرار کر لیا کہ اللہ تعالیٰ ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں، تو پھر ہم اللہ سے ہی
गाइडेंस भी मांग रहे हैं कि हमें सीधा रास्ता दिखाएं अल्लाह ताला। यानी कि आपके साथ अल्लाह ताला हमारा ताल्लुक सिर्फ इबादत का नहीं, बल्कि हम आपके साथ मोहब्बत रखते हैं, इस्तेआनत रखते हैं। हमें मालूम है कि सारी कायनात के रब आप ही हैं, सारी ताकतें आपके पास हैं, सारी नेमतें आपने बनाई हैं, आप ही अकेले मालिक हैं। इसलिए हम अपनी सारी हाजितों के लिए आप ही की तरफ रुजू करते हैं। हम आपके सामने ही अपना हाथ फैलाते हैं। आपकी ही मदद पर हमारा इत्मीनान है। हमें पता है कि आप ही मदद कर सकते हैं, हमें इस पर पूरा मुकम्मल भरोसा है। और इसीलिए हम अपनी दरख्वास्त लेके आपकी बारगाह में हाजिर हुए। दरख्वास्त क्या थी? जो हमने ये दुआ की एप्लीकेशन डाली थी ना, शुरू में हमने बात की थी अल्लाह के सामने, ये वो दरख्वास्त है। ठीक है। फिर जब हमने अल्लाह से कहा कि आप हमें सीधा रास्ता दिखाएं उन लोगों का जिन पर आपने इनाम किया। इनाम किस पर हुआ था? अल्लाह का इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, उस सीधे रास्ते की ये तारीफ की गई है जिसका इल्म हम अल्लाह से ही मांग रहे हैं। यानी वो रास्ता जिस पर हमेशा अल्लाह ताला आपके मंजूर नज़र लोग चलते रहे हैं, हमें भी अल्लाह ताला उसी रास्ते पे लगा दीजिए। वो बेखता रास्ता कि जिस पर चलकर हम आपके इनाम हासिल कर सकें और आपकी नेमतों से माला माल हों। हमें पता है ना कि दुनिया, हमने बहुत सारी कौमों का जिक्र पढ़ा कि जिन पर अल्लाह के इनामात की बारिश हुई, और बहुत सारे ऐसे कि जिन पर अल्लाह ने अजाब नाजिल किया। बनी इसराइल में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम पर अल्लाह ने मनसलवा उतारा। आप सबको ये वाली बात पता है। और मनसलवा क्या था कि वो जब उस वादी सीना में थे और जहाँ पर कुछ खाने पीने का नहीं था, तो अल्लाह ताला ने बटेरे उनके पास आके गिरती थी जब उन्हें भूख लगी, तो जो कि भुनी भी थी, और उनके लिए जो मीठा था वो शबनम के कतरों की तरह आके पत्तों पे गिरा दरख्तों के। डेट इज कॉल्ड मनसलवा। बनी इसराइल पर अल्लाह ने बहुत सारी नेमतें उतारी थी, लेकिन फिर जब वो लोग नाफरमानियों पर चले गए, अल्लाह की सरकशी पर आ गए, तो फिर अल्लाह ने उनको सजा भी दी। तो यहाँ पर हम अल्लाह से इस बात की तलब कर रहे हैं कि अल्लाह ताला आप हमें उन लोगों का रास्ता दिखाइएगा जिनसे आप खुश हुए। और जब अल्लाह खुश होता है तो फिर अपनी नेमतें देता है। दुनिया में भी ऐसा होता है ना कि जब आप अच्छी तरह से अपनी जॉब की रिक्वायरमेंट्स पूरी करते हैं तो आपकी प्रमोशंस होती हैं, आपकी अपग्रेडेशन होती हैं, आपको बोनस मिलता है। तो यहाँ हम अल्लाह ताला से बोनस मांग रहे हैं, लेकिन उस बोनस के लिए, उस अपग्रेडेशन के लिए हमें भी तो कुछ करना होगा ना। हमें सीधे रास्ते पर चलना होगा। तो सीधा रास्ता भी हमें अल्लाह ही दिखाएगा। हम उसी से कहेंगे, उसी से रहनुमाई मांगेंगे, क्योंकि दुनिया में तो ये फितनों का दौर है। आपको अल्लाह ने इख्तियार भी दे दिया, चारों तरफ आपके फितने हैं। शैतान का शर है, इंसानों का शर है, हासिदीन का शर है, शयातीन का, जिन्नात का। हमें उन सब से बचना है, तो हम अल्लाह से ही मांगते हैं सिराते मुस्तकीम। और साथ ही साथ हम ये भी दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला वो रास्ता उन लोगों का हो जिन पर आपका इनाम नाजिल हुआ, उन लोगों का ना हो जो कि गुमराह हो गए थे या जो भटक गए थे। और फिर अल्लाह ताला जैसे ही आप इस सूरह फातिहा को ख़त्म करते हैं, इस दुआ को ख़त्म करते हैं, उसके फ़ौरन बाद सूरह बकरा शुरू हो जाती है, कुरान पाक स्टार्ट होता है। तो अल्लाह ताला जवाब में क्या कहते हैं अपने बंदे से कि ये है वो सीधा रास्ता, यानी कि ये कुरान पाक जो मैंने तुम्हारी रहनुमाई के लिए, तुम्हारी हिदायत के लिए इस दुनिया में भेजा अपने महबूब पर। और एक बरगजीदा अल्लाह के फरिश्ते जो कि फरिश्तों के सरदार थे, जो कि इसे लेकर आते थे। और उसके साथ ही साथ ये भी मैसेज कि ये कुरान पाक एकदम से समझ में आने वाली चीज़ नहीं है। इसको थोड़ा थोड़ा करके पढ़ो, थोड़ा थोड़ा करके समझो। जैसे अल्लाह ने अपने महबूब पर इस कुरान को 23 साल के अरसे में भेजा था, वो समझते थे। सहाबा आपसे जब कोई चीज़ सीखते थे तो उनमें सालों भी लग जाते थे। एक सहाबा का मैंने कहीं पढ़ा था कि सूरह बकरा उन्होंने 7 साल में सीखी थी। तो हम भी जो भी कुछ पढ़ें, समझें, सीखें, तो हम ये हमारी
कोशिश होनी चाहिए कि हम उसको बार बार पढ़ें। उसमें कोई चीज़ समझ में ना आए तो हम पूछ लें एक दूसरे से, दोबारा पढ़ें, और अल्लाह ताला से साथ साथ ये दुआ भी मांगे कि अल्लाह पाक इस कुरान पाक को आप मेरी हिदायत का सरचश्मा बना दें, इसको मेरे सीने में उतार दें, इसको मेरे दिल का नूर बना दें, और जब मैं इस दुनिया से जाऊं तो अल्लाह ताला इस कुरान को मेरी कब्र में नूर बना के उतार दीजिएगा। और हम ये दुआएं सारी किससे कर रहे हैं? उस हस्ती से कि जिसने इस कुरान पाक को भेजा। तो हमने शुरू में यही बात पढ़ी थी ना कि ये कुरान, ये जो सूरह फातिहा है, वो ये दुआ है बंदे की तरफ से, यानी कि हम कर रहे हैं अपने रब से, और कुरान उसका जवाब है खुदा की जानिब से। यानी कि बंदा दुआ करता है कि है परवरदिगार मेरी रहनुमाई कर। हमने मांगी ना यहाँ से अल्लाह से कि अल्लाह ताला हमें सीधा रास्ता दिखा, और अल्लाह ताला जवाब में अपने बंदे के सामने ये कुरान पाक रख देते हैं और कहते हैं, ए मेरे बंदे, ये है वो हिदायत और रहनुमाई जिसकी दरख्वास्त तूने मुझसे की थी। अब तुम इसको पढ़ो, इसको समझो और इससे रहनुमाई हासिल करो। इंशाल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि मैंने जो कुछ मैं समझ सकी थी आपको समझाने की कोशिश की है। अल्लाह ताला मेरे भी दिल में उतारे और मुझे भी इससे मुस्तफ़ीद फरमाए, और अल्लाह ताला आप सबको भी जिन्होंने अपना वक्त निकाला और इसमें शामिल हुए। दुआ कर लेते हैं अल्लाह ताला से, अल्लाह ताला इनको इस रमज़ान की फयूज़ व बरक़ात के दिन और रात अल्लाह पाक हम सबको नसीब फरमाए, और इसकी तमाम रहमतें और बरकतें मुझे, मेरे घर वालों को, मेरी औलाद को, मेरे बच्चों को, मेरे तमाम ख़ानदान को, और आप सब लोगों को, तमाम मोमिनात को अल्लाह ताला हासिल फरमाए। अल्लाह पाक इस रमज़ान में ही अल्लाह ताला आपने इस कुरान पाक को नाजिल फरमाया था और उस रात को मख्फी रखा था ताकि हम उस शब कदर को तलाश करें और कुरान पाक को हम समझ सकें, उस पर अमल करें। अल्लाह ताला हमें वो शब कदर नसीब फरमाइएगा और उसमें इबादत करने वाला बनवाइएगा। अल्लाह ताला हम जो भी आपका वादा है ना अल्लाह ताला कि आप रमज़ान में हर नेकी को 70 गुना बढ़ा के हमारे लिए रखते हैं। शयातीन को अल्लाह ताला अब कैद कर देते हैं ना अल्लाह ताला, हमारा जो ये नफ्स है ये भी तो हमारे लिए एक शैतान की तरह है जो हमें बुराई पर उकसाता है। अल्लाह ताला हमें इस रमज़ान की सातों में आपसे दुआ करते हैं कि हमारे इस नफ्स को हम पर हावी ना होने दें, हमारे इस नफ्स को हमारे लिए नफ्स मुतमइन्ना बना दीजिए, और इस तरह से कि जब हम आपकी बारगाह में आएँ तो आप हमसे राज़ी हों और हम अपने अंजाम से बाखबर हों और खुशी खुशी आपकी बारगाह में आएँ। रब्बिरहम्हुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिग़फिर वरहम अन्ता खैरुर राहिमीन रब्बना इग़फिर ली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब रब्बिजअलनी मुक़ीमस्सलात रब्बना तक़ब्बल दुआ रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबल क़ब्र व क़िना अज़ाबल हश्र व क़िना अज़ाबल मीज़ान अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका जन्नतुल फ़िरदौस व अऊज़ु बिका मिनन नार। जब दमे वापसी हो या अल्लाह लब्बे हो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।